तमाम सुनने वालों को नए साल की मुबारकबाद पेश करना चाहती हूँ और खुदा करे कि अल्लाह ताला ये नया साल हमारे मुल्क के लिए खैर का सबब बना के लाए। फ्लड डोनेशंस का जहाँ तक ताल्लुक़ है तो आप सब जानते हैं कि चेयरमैन साहब ने 3 टेलीथॉन्स की थी। वक्तन फ़वक्तन हम उन डोनेशंस की क्या यूटिलाइजेशन है, क्या स्टेटस है, वो हम स्लाइड्स पब्लिक भी करते रहे, मगर आज एक जामे स्लाइड डेक हम पब्लिक कर रहे हैं जिसका URL अभी आपको स्क्रीन पर नज़र आ रहा है। इस पर आपको तमाम तफसील डोनेशंस के हवाले से नज़र आ जाएगी। कुछ चीदा बातों की मैं तफसील आपके सामने रखना चाहती हूँ। स्नैपशॉट ये है कि हमारे पास टोटल प्लेजेस 15 अरब की आई थी 3 टेलीथॉन्स में। अभी तक हमारे अकाउंट्स में 4.6 अरब जमा हो चुके हैं और ये डिफरेंस क्यों है ये इस पे अभी मैं तफसील आपको बताती हूँ। 3.4 अरब चीफ मिनिस्टर पंजाब के फ़ंड में, 1.2 अरब चीफ मिनिस्टर खैबर पख्तूनख्वा के फ़ंड में, ये मेन डोनेशंस हैं। अभी तक ये 4.6 अरब की जो डोनेशंस आई हैं उसमें 3.6 अरब जो हैं वो खर्च हो चुके हैं और आज की तारीख में हमारे 2 डैशबोर्ड्स जो हैं वो भी हम पब्लिक करने जा रहे हैं जिनके URL अभी आप स्क्रीन पे देख रहे हैं। इन डैशबोर्ड्स पे आपको एक्सपेंडिचर की तमाम तफसीलात आप देख सकेंगे और मैं अभी आपको ये कुछ दिखाऊंगी भी। 1 अरब जो है हमने सिंध के लिए रखा हुआ है। वो चेयरमैन साहब जब सिंध गए थे तो उन्होंने अनाउंस किया था और हम डेटा अवेट कर रहे हैं क्योंकि खैबर पख्तूनख्वा और पंजाब में जो सर्वे है वो मुकम्मल हो चुका है और हमारी एक्सपेक्टेशन है कि सिंध में भी सर्वे मुकम्मल हो गया होगा। तो जितना जल्दी वो हमें डेटा देंगे उतना जल्दी हम ये 1 बिलियन जो है 1 अरब जो है वहाँ पर 40,000 लोगों को में बांट देंगे। इसकी तफसील भी और पॉलिसी आगे आपको बताती हूँ। ये जो प्रेजेंटेशन आज हमने पब्लिक की है उसमें अकाउंट्स जो कलेक्ट कर रहे हैं, जितनी फंड कलेक्शन हुई है, जितने राउट से हुई है, जितने चैनल से हुई है, उनकी तमाम तफसील है। जो हमने प्रोसेस अडॉप्ट किया है सर्वे के लिए, एलिजिबिलिटी के लिए, डेटा एनालिटिक्स के लिए, पेमेंट्स के लिए, ट्रांसपेरेंसी के लिए, उसकी भी तफसील दर्ज है। फंड कलेक्शन जो हुई है इसमें हम स्लाइड डेक में हमने ये भी बताया कि इंटरनेशनल डोनर्स से कितना आया है, डोमेस्टिक डोनर्स से कितना आया है। 66% डोमेस्टिक डोनर्स से आया है, 34% इंटरनेशनल डोनर्स से आया है। ट्रांजैक्शंस कितनी हुई हैं उसकी भी तफसील है। ट्रांजैक्शन साइज जो है यानी कि साइज ऑफ डोनेशन फॉरेन डोनर्स का कितना है, यानी कि जो ओवरसीज़ पाकिस्तानी हैं, जो डोमेस्टिक डोनर्स हैं उनकी एवरेज साइज ऑफ डोनेशन क्या था। थोड़ा सा मैं तफसील से बचाना चाहती हूँ क्योंकि अक्सर ये सवाल होता है कि 3 टेलीथॉन्स में प्लेज तो लोगों ने 15 अरब किए हैं मगर आपके अकाउंट्स में इस वक्त 4.6 अरब मौजूद हैं। ये क्यों है ये समझना बहुत अहम है। इसकी 3 वजूहात हैं। सबसे पहले तो ये कि तकरीबन 3 से 4 अरब की जो प्लेजेस थी वो हमारे अकाउंट्स में आनी नहीं थी। उन लोगों ने टेलीथॉन से इंस्पायर होके कमिटमेंट्स की थी मगर उन्होंने अपने चैनल से ये खर्चा करना था, नंबर 1। नंबर 2 ये कि 4.3 अरब की जो क्रेडिट कार्ड डोनेशंस हैं वो फेल हुई हैं और ये मैं कोई आपको आर्बिट्ररी कोई फिगर नहीं बता रही, ये स्टेट बैंक ऑफ पाकिस्तान ने हमें ये फिगर दी है कि 4.3 बिलियन रुपए की जो ट्रांजैक्शंस हैं क्रेडिट कार्ड बाहर से जो ट्रांजैक्शंस हैं वो फेल हुई हैं। इसकी भी 5 वजूहात हैं। 58% जो अमाउंट है ये 4.3 अरब में वो इसलिए फेल हुई है क्योंकि जो ओनर ऑफ द स्कीम यानी कि मास्टर कार्ड या वीज़ा जो क्रेडिट कार्ड है उन्होंने ये डोनेशन ऑथराइज नहीं की। पाकिस्तान पैसे भेजने में लोगों को काफ़ी मसाइल सामने आते हैं और इस वजह से ये बहुत बड़ी रकम जो है हमारे अकाउंट्स में नहीं आ सकी। 15% जो है वो ऑथेंटिकेशन फेलियर है और इसके भी आगे कई रीजंस हैं।
यानी कि जो OTP उन्होंने जो OTP आता है आपके फ़ोन पे जब आप ट्रांजैक्शन करते हैं वेबसाइट पे जाके, या वो एक्सपायर हो गया, या CCV 3 डिजिट नंबर जो पीछे लिखा होता है क्रेडिट कार्ड के वो इनकरेक्टली उन्होंने डाला, तो 15% ऑथेंटिकेशन फेलियर्स हैं। 21% जो फेलियर्स थे इस 4.3 अरब में, वो भी इश्यूअर बैंक यानी कि जो बाहर का बैंक था उन्होंने डिक्लाइन किए, और उसकी वजह ये थी कि या तो क्रेडिट कार्ड लिमिट नहीं थी या उस क्रेडिट कार्ड पे डू नॉट ऑनर मार्क था। और अक्सर क्रेडिट कार्ड जो बाहर के मुल्कों में होते हैं वो छोटी मोटी रिटेल ट्रांजैक्शंस के लिए होते हैं। अगर वो एकदम $5,000 पाकिस्तान भेजना चाहें तो उनका इश्यूअर बैंक उनको ब्लॉक कर देता है। 2% जो फेलियर्स थे वो टेक्निकल एरर्स थे, या तो उसमें सिस्टम डाउन था और या तो वो हमारी एक प्रॉब्लम की वजह से था, क्योंकि हमने जब ये पहली टेलीथॉन चेयरमैन साहब ने की तो 48 घंटे के लिए हमने जो डोनेशन की लिमिट थी वो $10,000 रखी थी। हमें मालूम नहीं था कि लोग बहुत बड़ी बड़ी अमाउंट्स में डोनेशन करेंगे। तो 2% फेलियर्स इस वजह से थे कि या तो सिस्टम डाउन था या वो लोग जो $10,000 से ज़्यादा पहले 48 घंटे में डोनेट करना चाह रहे थे उनकी भी जो डोनेशन थी वो डिक्लाइन हुई। और 4% ऐसी फेलियर्स थे जो कि रिस्क ब्लॉक्ड बिन में थे, यानी कि उन क्रेडिट कार्ड्स पे कोई क्वेश्चन मार्क्स थे और उनके इश्यूअर बैंक ने उनको ब्लॉक कर दिया। तो मैं बताना ये चाह रही हूँ कि 4.3 अरब की एक खतीर रकम थी जो डोनेट नहीं हो सकी, क्योंकि क्रेडिट कार्ड फेलियर्स इन 5 मदों में थे जिनकी तफसील मैंने आपके सामने रखी, और ये दूसरी कैटेगरी थी। और तीसरी कैटेगरी उन डोनर्स की है जो कि ख़ास तौर पर जो अमेरिका के डोनर्स हैं और जो शौकत खानम हॉस्पिटल में अब बड़े दिल खोल के अतियात देते रहते, पिछले कई साल दहाइयों से देते रहे हैं, वो इस चीज़ का वेट कर रहे हैं कि हमारे पास फ्लड डोनेशंस की एक 501c3 एक इंस्ट्रूमेंट हो, एक ऑर्गेनाइजेशन हो, ताकि अमेरिका में उनको टैक्स बेनिफिट मिले। एक फाउंडेशन वहाँ रजिस्टर हो चुकी है और टैक्स फ्री स्टेटस के लिए एप्लीकेशन इस वक्त पाइपलाइन में है। तो इस वक्त शायद आपको स्क्रीन पे भी नज़र आ रहा हो, ये 3 वजूहात हैं जिसकी वजह से जो प्लेज्ड अमाउंट और अकाउंट्स में जो अमाउंट है उनमें फ़र्क है। स्लाइड्स में हमने और भी बहुत तफसील सामने रखी है। ट्रांसपेरेंसी की पेश नज़र शफाफियत को मलहूज़ रखते हुए आपको हमने ये भी बताया है कि हमारे अकाउंट्स कौन से हैं, उनकी गवर्नेंस कैसी है, उनकी यूटिलाइजेशन डिसीजंस कैसे होते हैं, और अभी यूटिलाइजेशन से पहले उनमें कितने पैसे थे। हमने शफाफियत के पेश नज़र ये चीज़ भी पब्लिक की है कि हमारे जो 3 बैंक्स में जो डोनेशंस आ रही थी, प्लस जो PITB के थ्रू जो क्रेडिट कार्ड डोनेशंस जो राउट हो रही थी, और तमाम डोनेशंस उनकी वो किस किस कैटेगरीज में आ रही थी। क्या वो ओवर द काउंटर लोग पैसे दे रहे थे, या वो डोमेस्टिक ट्रांसफर्स थे, या इंटरनेशनल क्रेडिट कार्ड ट्रांजैक्शंस थी, या डोमेस्टिक क्रेडिट कार्ड ट्रांजैक्शंस थी, या वायर ट्रांसफ़र आ रही थी। तो ये अगर आप स्क्रीन पे देख रहे होंगे कि कोडेड बाय बैंक्स, ये डिटेल आपको 6 मदों में नज़र आ रही है कि ये पैसे किस तरह से आए थे। कुछ मैं तफसील बताना चाहती हूँ कि हमारा प्रोसेस क्या था। हमने चेयरमैन साहब की ये हिदायत थी कि जैसे हमने कोविड में डिसबर्समेंट की थी, बिल्कुल ही गैर सियासी बुनियादों पर, बिल्कुल ही शफाफियत को सामने रखते हुए एक गैर जानिबदाराना अंदाज में बिला तफरीक, उनकी हिदायत ये थी कि डिज़ाइन पेमेंट सिस्टम इसी तरह से डिज़ाइन हो। 4 चीज़ों को मैं मेंशन करना चाहती हूँ। सबसे पहले तो हमने ये डिसाइड किया कि KP और पंजाब में हम सर्वे जो करेंगे वो डिजिटल सर्वे होगा, और KP में जो स्कूल्स को मॉनिटर करते हैं उनके लिए ऐप बनाई गई, उनको ट्रेन किया गया। पंजाब में अर्बन यूनिट को ये काम दिया गया, और तमाम जो डेटा कलेक्शन हुई वो डिजिटल तरीके से हुई और मौके पे खड़े होके हुई, ताकि जो जियो कोऑर्डिनेट्स हैं यानी कि कंप्यूटर में उस जगह के कवायफ आ जाएं।
اور پھر وہ تمام جو انفارمیشن ہے وہ ہمارے ڈیش بورڈز پر ویزیبل ہوتی تھی جو ابھی آپ دیکھ رہے ہیں. اور یہ بہت اہم تھا کیونکہ گزشتہ ادوار میں جب کوئی آفات آتی تھیں تو ایسے ہوتا تھا کہ لوگ وڈیروں کے گھروں میں جا کے وہاں بیٹھ کے پیپر بیس سروے کر لیتے تھے اور کوئی شفافیت نہیں ہوتی تھی کہ کہاں سروے ہو رہا ہے, اور اس میں سیاسی مداخلت کا بہت بڑا عنصر ہوتا تھا. تو سب سے پہلے تو دوبارہ ایمفیسائز کرنا چاہتی ہوں کہ ڈیجیٹل سروے تھا, جیو ٹیگڈ انفارمیشن تھی, ڈیش بورڈز پہ کنٹرول روم میں جو چاہتا ہے آج بھی پنجاب اور کے پی میں ہم آپ کو یہ انفارمیشن دکھا سکتے ہیں. نمبر 1. نمبر 2, ہم نے پری پوسٹ فلڈ امیجز جو تھے, جو بھی ڈیٹا آیا جہاں بھی وہ جیو ٹیگ ہوا اس میں ہم نے پری پوسٹ سیٹلائٹ فلڈ امیجز ڈالے, یہ دکھانے کے لیے کہ کیا کوئی گھر ان سے باہر تو نہیں ہے. تیسرا, ہم نے یہ ڈیسائیڈ کیا کہ ہم پیمنٹ سسٹم میں انوویشن لائیں گے, کیونکہ گزشتہ ادوار میں جو پیمنٹ ہوتی تھی وہ چیکس کے ذریعے ہوتی تھی. پے آرڈرز پیپر ایشو ہوتے تھے, وہ نیچے پٹواریوں کے ہاتھوں میں گراس روٹ لیول پہ جاتے تھے اور اس میں بہت بدعنوانی ہوتی تھی, بھتے لیے جاتے تھے لوگوں سے. ہم نے اس دفعہ یہ ڈیسائیڈ کیا کہ بینکوں کی برانچز میں پیمنٹ ہوگی, سی سی ٹی وی کیمرے کی آنکھ کے نیچے پیمنٹ ہوگی, ڈیجیٹل پے آرڈر ہوگا تاکہ کوئی کسی بھی بینک برانچ میں چلے جائے, بینک آف خیبر, بینک آف پنجاب کی برانچ میں, تو اس کا پے آرڈر ریٹریو ہو جائے اور بایو میٹرک ویریفیکیشن سے پیمنٹ ہوگی تاکہ اس میں بدعنوانی نہ ہو. ہم نے یہ انسسٹ کیا کہ ان کو فل بینک اکاؤنٹس دیے جائیں گے, ان کو اے ٹی ایم کارڈز دیے جائیں گے, ان کو اے ٹی ایم ایکسس ہوگی, ان کو چیکس دیے جائیں گے تاکہ ان کو رسپیکٹ سے پیمنٹ ہو بینکوں کی برانچوں میں. اور یہ پہلی دفعہ ہوا ملک میں. اور چوتھی جو ہم نے ڈیسیژن کیا وہ یہ کہ تمام انفارمیشن ہم پبلک کریں گے. جو ایگریگیٹ انفارمیشن ہے وہ ہم پاس ورڈز کے بغیر لوگوں کو پرووائڈ کریں گے, تحصیل لیول کی انفارمیشن, اور جو انڈیویجولز کی انفارمیشن ہے جہاں نام ہے اس کو پاس ورڈ پروٹیکٹڈ رکھیں گے تاکہ اگر کوئی دیکھنا چاہے تو آڈٹ کی آنکھ سے, مانیٹرنگ کی آنکھ سے, تو ان کو بھی ہم وہ دکھا سکیں. ٹیلی تھون کے ذریعے جمع ہونے والی رقم سے سیلاب زدگان کی امداد کا شفاف اور منظم نظام ترتیب دیا گیا ہے. پہلے مرحلے میں مقامی آبادی کی نمائندگی کی حامل سروے ٹیمیں گھر گھر جا کر ڈیجیٹل سروے کے ذریعے گھر کے کوآرڈینیٹس اور مکمل قوائف جمع کرتی ہیں. یہ معلومات کنٹرول روم کے ڈیش بورڈ پر جمع کر دی جاتی ہیں جہاں ضلع اور تحصیل کے ہر گھرانے کا جامع ریکارڈ محض ایک کلک کی دوری پر موجود ہوتا ہے. سیلاب زدہ علاقوں کی سیٹلائٹ تصاویر بھی ڈیش بورڈ پر موجود ہوتی ہیں تاکہ یہ امر یقینی بنایا جا سکے کہ علاقہ واقعی آفت زدہ ہے اور اہل افراد کو ہی امداد فراہم کی جائے. دوسرا مرحلہ شفاف طریقے سے ادائیگیوں کا ہے. اہل سیلاب متاثرین کو ایک میسج کے ذریعے متعلقہ بینک برانچ کی نشاندہی کی جاتی ہے. بینکوں کے ذریعے ادائیگی کا مقصد سی سی ٹی وی فوٹیج ریکارڈ ہے جس سے بدعنوانی کا خدشہ کم سے کم ہو جاتا ہے. فراڈ سے بچنے کے لیے ادائیگی بایو میٹرک ویریفیکیشن کے بعد کی جاتی ہے تاکہ صرف متعلقہ افراد ہی رقم کی وصولی کے مجاز ہوں. اہل افراد کی سہولت کے لیے تمام اہل افراد کو بینک اکاؤنٹ اور اے ٹی ایم دیے جا رہے ہیں تاکہ انہیں رقم نکالنے یا سیو کرنے میں مسئلہ نہ ہو. میں چیئرمین صاحب آپ کی اجازت سے شکریہ ادا کرنا چاہتی ہوں گورنمنٹ آف کے پی کا, پی ڈی ایم اے کا, کے پی آئی ٹی بورڈ کا, بینک آف خیبر کا, کہ انہوں نے ہمارے ساتھ بڑا تعاون کیا. جو آپ نے میری ڈیوٹی لگائی تھی کہ یہ سسٹم ڈیزائن کرے, انہوں نے پورا تعاون کیا. اور نہ صرف یہ ٹیلی تھون فنڈز کے لیے یہ یوز ہوا, یہ ان کی تمام ہاؤسنگ کمپنسیشن کے لیے یہ استعمال ہوا. اب اگر آپ لائیو ڈیش بورڈ پہ دیکھیں گے تو آپ کو نظر آئے گا کہ پہلے تو ٹوٹل ہاؤسز ڈیش بورڈ پہ کلک کر لیں. یہ پبلک ڈیش بورڈ ہے جو کوئی بھی اس کو جا کے دیکھ سکتا ہے, یہ پاسورڈ پروٹیکٹڈ انفارمیشن نہیں ہے. آپ دیکھ سکتے ہیں کہ کے پی میں ٹوٹل ہاؤسز ڈیمیج 53,000 لگ بھگ, ٹوٹل اماؤنٹ ریکوائرڈ 13.5 بلین. ابھی تک 34% پیمنٹ ہو گئی ہے, 4.5 ارب پے ہو گئے, اور اس 4.5 ارب میں 1.2 ارب وہ ہیں جو ٹیلی تھون سے ریز ہوئے تھے, جو ڈائریکٹلی چیف منسٹر کے پی کے فنڈ میں آئے تھے. پبلک ڈیش بورڈ پر اگر آپ دیکھیں تو سمری سٹیٹسٹکس آپ دیکھ سکتے ہیں کہ ٹوٹل ڈیمیج گھر کتنے تھے, ابھی پائپ لائن کیسے چل رہی ہے, کتنا ڈیٹا پی ڈی ایم اے کے پاس ہے, کتنا ڈیٹا بینک کے پاس ہے, کتنے اکاؤنٹس کھل چکے ہیں, کتنے اکاؤنٹس کریڈٹ ہو چکے ہیں. یہ لیفٹ سائڈ پہ آپ دیکھ سکتے ہیں.
پھر اگر کوئی اپنے ڈیمیج گھر کا سٹیٹس دیکھنا چاہے اور اپنا CNIC ڈالے یہاں پر، تو اس کو اس کا سٹیٹس پتا چل جائے گا کہ کیا اس کا ڈیمیج ٹائپ کیا تھا اور اس کا کیس سٹیٹس کیا ہے، کیا بینک کے پاس ہے، کیا PDMA کے پاس ہے، کیا اس کا اکاؤنٹ کھل چکا ہے۔ یہ تمام جو انفارمیشن ہے یہ پبلک ڈومین میں ہے۔ اب ہم نے انڈیویجول جو انفارمیشن ہے وہ پاسورڈ پروٹیکٹڈ سائٹ پہ رکھی ہوئی ہے تاکہ ایک ایک انڈیویجول کا حساب ہم دکھا سکیں، اور اس میں اگر آپ لاگ ان کریں گے اور اگر آپ کمپنسیٹڈ کیسز کی لسٹ کھولیں گے تو آپ کو لوگوں کے نام، ان کا فادرز نیم، ان کا CNIC، اب اپڈیٹڈ CNIC اس لیے یہاں پر لکھا ہوا ہے کیونکہ جب یہ پہلا ریکارڈ پہلی دفعہ آیا تھا تو اس میں کوئی ڈسکریپنسی تھی، PDMA نے واپس بھیجا اور کہا کہ اس ڈسکریپنسی کو ریزالو کریں۔ اس کا ڈیمیج ٹائپ لکھا ہوا ہے، اس کا ڈسٹرکٹ لکھا ہوا ہے، اس کا تحصیل لکھا ہوا ہے، اور جو پیسے اس کو دیے گئے ہیں اس کی بھی تفصیل اس پہ ہے۔ تو یہ ڈاؤن ٹو دا لاسٹ مائل ہماری کوشش تھی کہ ایک غیر سیاسی بنیادوں پر ایک شفاف، منظم، غیر جانبدارانہ انداز سے ایک نئی روایت رکھی جائے کہ تمام ڈیٹیلز پبلک کی جائیں، کیونکہ بارہا ہم نے دیکھا ہے حکومتیں پرومسز بہت کرتی ہیں مگر سال گزر جاتا ہے اور ڈسبرسمنٹ کی کوئی ڈیٹیل نہیں ہوتی۔ اسی طرح گورنمنٹ آف پنجاب کا بھی ڈیش بورڈ ہے، جیسے کہ گورنمنٹ آف KP کا ہے، یہاں بھی انفارمیشن کچھ پبلک ڈومین میں ہے اور کچھ پاسورڈز کے پیچھے ہے۔ یہ تو رہی تفصیل KP اور پنجاب کے حد تک۔ چیئرمین صاحب کی ہدایت تھی کہ یہ جو پیسے ہم اکٹھے کر رہے ہیں یہ صرف KP اور پنجاب کے نہیں ہیں، یہ اور پروونسز اور وفاق کی اکائیوں میں بھی بٹیں گے۔ بلوچستان کی حکومت نے گورنمنٹ آف KP سے یہ ریکویسٹ کی کہ آپ ہمارے لیے ہیلتھ اینڈ لائف سٹاک کیمپس لگائیں، جو کئی ہفتے پہلے لگ چکے تھے۔ سندھ کے لیے جیسے کہ پہلے بھی میں نے کہا 1 ارب ہمارے پاس پڑا ہوا ہے۔ جو پالیسی ڈیسائیڈ ہوئی ہے وہ یہ ہے کہ کیش ٹرانسفرز ہوں گے، بینک کی برانچز سے ہوں گے، اسی طرح ٹریکیبلٹی پرووائڈ کی جائے گی، جیسے کہ پنجاب اور KP میں ٹریکیبلٹی پرووائڈ کی گئی ہے۔ جو گھروں کی سلیکشن ہے وہ ڈیٹا انالیٹکس کی بنیاد پہ ہوگی، مگر اس کے لیے ہمیں سروے ڈیٹا چاہیے۔ اگر ہمارے پاس ہمیں سروے ڈیٹا نہ ملے تو وہ ہم ایک ڈیمانڈ ڈریون پروسیس سے اس کو کنسیڈر کریں گے۔ جو کیش ٹرانسفرز یہاں پر ہم نے کرنے ہیں وہ 40,000 لوگوں کو کرنے ہیں اور 25,000 کا کیش ٹرانسفر ہونا ہے، اور جیسے ہی ہمیں ڈیٹا پرووائڈ ہوگا تو یہ پیمنٹس فوراً کر دی جائیں گی۔